बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपको अपनी हिफाजत में रखे। पाकिस्तान ओवरसीज़ और दुख्तरान मिलत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर खारियाँ की जानिब से मैं आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान ओवरसीज़ और दुख्तरान मिलत हायर सेकेंडरी स्कूल का ये ख्वाब कि तालीम की बुनियाद पर एक खुशहाल और खुदादर्स माशरे का क़याम, और इंशाअल्लाह हम एक दिन इस ख्वाब को ज़रूर पूरा करेंगे। मज़मून है ये आपका उर्दू का। तारीख़ है 27 अगस्त 2020। दिन है आज जुमेरात का। अपने सबक की जानब जाने से पहले हम रोज़ाना की तरह आज की अच्छी बात को एक दफ़ा से देख लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारी बताई गई अच्छी बातों के ऊपर ज़रूर अमल करते होंगे। तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने मुसलमान भाई के लिए वही कुछ पसंद ना करे जो खुद अपने लिए पसंद करता है। तो जब भी आप किसी और के लिए कोई चीज़ पसंद करें तो आपको चाहिए कि आप जो चीज़ खुद अपनी ज़ात के लिए पसंद करते हैं, आप उसके लिए भी वही चीज़ पसंद करें। अच्छा जी, आज हम पहले तो अपने सबक जो हमारा कहानी हमने आपको सुना रही थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक के बारे में, उनका जानवर के साथ हुस्न सलूक कहता था। हाँ, आज हम पहले उस सबक को ख़त्म करेंगे क्योंकि हमारा उस कहानी का सिर्फ एंड रह गया है। उसके बाद हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक नात मुबारक पेश करेंगे और उसके मुतालिक जो सवालात और होंगे, जो कुछ मुश्किल सवालात होंगे, हम उनको हल करेंगे। हमने पहले पिछले सबक से वाक़ियत थोड़ी सी कर लेते हैं कि पिछले सबक में हमने ये देखा था कि अली जो है वो अपने अब्बू के पास बैठते हैं और वो उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जानवरों के साथ हुस्न सलूक के बारे में चंद वाक़यात सुनाते हैं। हमने यहाँ तक तो पढ़ लिया था कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र पर कुछ सहाबा के साथ एक सफ़र पर रवाना हुए और वो वहाँ पर कुछ सहाबा ने एक चूंटियों के बिल के करीब आग जला ली थी। आज हम आगे देखते हैं कि सहाबा इकराम ने जब चूंटियों के बिल के करीब आग लगा ली तो उसके बाद क्या हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। आज के सबक के जो हमारे अहम अल्फाज हैं हम उनको देख लेते हैं। सहाबी, सहाबी, बुझाओ बुझाओ, तकलीफ, सुन्नत, सुन्नत, सलूक, उम्मत, उम्मत, इंसानों, इंसानों, जानवरों, जानवरों, चरिंद परिंद, चरिंद परिंद, दुरूद, दुरूद, आँखें, आँखें। हम आगे देखते हैं। अब हम अपनी कहानी को देखते हैं। आज हमारी ये कहानी ख़त्म हो जाएगी। इन सहाबी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुझाओ बुझाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आग बुझाने का इसलिए कहा कि कहीं चूंटियों को तकलीफ ना हो या वो जल ना जाएं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को तकलीफ में नहीं देख सकते थे। अली को अब्बू की ये बात समझ में आ गई। उसने पक्का इरादा कर लिया कि आइंदा वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करेगा और जानवरों के साथ नरमी का सलूक करेगा। अबू जान ने कहा, ए अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तूने हमें रहमतुल लिल आलमीन की उम्मत में पैदा फरमाया, जो सिर्फ हम इंसानों के लिए ही नहीं बल्कि हर तरह के जानदारों और चरिंद परिंद के लिए भी रहमत बनकर आए। अली ने भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। अबू जान के साथ मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा और सोने की दुआ पढ़कर आंखें बंद कर ली। आप भी जब भी हमने यह हदीस भी अपने पिछले सबक में पढ़ी थी कि जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो आप उन पर दरूद पढ़ें। तो जब भी हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लें, आप भी दरूद पढ़ें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये भी दरूद है, ठीक है। तो आपने भी आइंदा पक्का इरादा कर लेना है कि आप अपने जानवरों के साथ अच्छा सलूक करेंगे। अब हम अपनी अगली सबक है जो हमारा नात, हम उसको देख लेते हैं कि हमारे उस सबक को पढ़ने की क्या मकासद है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और दर्जे के बारे में जान सकेंगे आप। आहंग और लय के साथ पढ़ेंगे आप, ठीक है। और अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पर बुलाया, इस वाक़े के बारे में जान सकेंगे। हमारे लिए अमल की किताब कौन लाया, अल्फाज को वाहिद या जमा में तब्दील करके जुमले को दोबारा लिख सकेंगे। आज के हमारा जो नात है इसके जो अहम अल्फाज हैं उनको देख लेते हैं हम। दिलों, दिलों, सहारे, सहारे, आखिरी, आखिरी, हिदायत, हिदायत, अमल, अमल, अर्श, अर्श, हज़ारों, हज़ारों, लाखों, लाखों, हम कलाम, हम कलाम। आगे हम नात देखते हैं। दिलों के सहारे हमारे नबी, हमें अपनी जान से हैं प्यारे नबी,
وہ اللہ کے آخری ہیں رسول، سکھائے ہمیں زندگی کے اصول، ہدایت کا رستہ دکھایا ہمیں، برے رستے سے بچایا ہمیں، ہمارے لیے لائے رب کی کتاب، عمل کے لیے جو ہے سب کی کتاب، ہوئے عرش پر رب سے وہ ہم کلام، ہزاروں درود ان پہ لاکھوں سلام، خدا سے ہماری یہی ہے دعا، محمد کے رستے پہ سب کو چلا۔ اس نظم کا جو شاعر ہے ان کا نام ہے خواجہ عابد نظامی۔ اب ہم اپنے چھٹیوں کے رجسٹر کا جو کام ہے ہم اس کو ایک دفعہ سے دیکھ لیتے ہیں۔ اپنا جولائی کا کام اسکول جمع کروا دیں۔ اچھا جی، ہمارے پاس ہے سب سے پہلے الفاظ معنی ہے ہمارے پاس اصول، طریقہ، اصول، طریقہ، ہدایت، رہنمائی، ہم کلام، آپس میں بات کرنا، عرش، آسمان، عرش، آسمان۔ آگے ہمارے پاس الفاظ جملے ہیں، کتاب، قرآن مجید ہدایت کی کتاب ہے، رب، ہمارا رب اللہ ہے، ہدایت، اللہ ہدایت دینے والا ہے، دعا، اللہ دعا قبول کرنے والا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ہمارے پاس نعت کے بعد نعت سے متعلق کچھ سوال جواب ہیں۔ نعت کسے کہتے ہیں؟ ایسی نظم جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کی جائے اسے نعت کہتے ہیں۔ ہمیں ہدایت کا راستہ کس نے دکھایا؟ ہمیں ہدایت کا راستہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دکھایا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کہاں ہم کلام ہوئے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے آسمانوں پر ہم کلام ہوئے۔ ہم کلام کا مطلب ہوتا ہے آپس میں بات کرنا، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے آسمانوں پہ جا کر بات کی تھی۔ یہ ایک بہت واقعہ ہے، بہت مطلب برکت والا، بڑا ایک اس کی اپنی ایک بہت حیثیت ہے اس واقعے کی۔ تو آپ اس واقعے کے بارے میں اپنے امی ابو سے بھی پوچھیے، کچھ میں بھی آپ کو بتاؤں گی، کچھ ڈیٹیل آپ نے اپنے گھر والوں سے پوچھنی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام بتائیں۔ اللہ کے رسول کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اس نعت کے شاعر کا نام بتائیں۔ اس نعت کے شاعر کا نام خواجہ عابد نظامی ہے۔ ہم آگے دیکھتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ہے یہ واحد جمع ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دل کا سہارا ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے دلوں کا سہارا ہیں۔ نعت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کی گئیں۔ نعت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفت بیان کی گئی۔ آسمان کا مالک اللہ ہے، آسمانوں کا مالک اللہ ہے۔ آگے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ الفاظ متضاد ہیں ہمارے پاس۔ پانی گندا ہے، پانی صاف ہے۔ ہماری زندگی کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، ہماری موت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ احمد نے دعا مانگی، احمد نے بد دعا مانگی۔ دیے گئے فقرات میں سے فعل تلاش کریں۔ فعل کہتے ہیں کام کو، کوئی بھی کام جو ہم سر انجام دے رہے ہوتے ہیں اسے ہم فعل کہتے ہیں۔ فرقان سبق یاد کرتا ہے، گائے دودھ دیتی ہے، بڑی بی شہد بناتی ہے، چیکو گاجر کھاتا ہے، بچے باغ میں کھیلتے ہیں۔ اب اس میں سب سے پہلا جو فقرہ ہے فرقان سبق یاد کرتا ہے، اس میں فرقان سبق لکھ بھی سکتا ہے، ٹھیک ہے، سبق سنا بھی سکتا ہے، لیکن فی الحال فرقان کیا کر رہا ہے؟ یاد کر رہا ہے۔ تو اس میں یاد کرتا یہ فعل ہے، گائے دودھ دیتی یہ فعل ہے، شہد بناتی ٹھیک ہے یہ فعل ہے، گاجر کھاتا یہ فعل ہے، اور اس کے بعد کھیلتے فعل ہے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں جی۔ آج کی جو اہم بات ہے، معراج کی رات اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 آسمانوں کی سیر کروائی اور ان کو جنت اور دوزخ بھی دکھائے۔ معراج کی رات ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نماز کا تحفہ دیا تھا۔ اچھا جی، آگے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارے پاس جو آج کی ڈائری ہے، تمام جہانوں کی جو ہماری جو تھوڑی سی ریڈنگ رہ گئی تھی وہ آپ نے کرنی ہے، اور نظم نعت کی پڑھائی کرنی ہے۔ واحد جمع اور الفاظ متضاد ہیں۔ نعت کے سوالوں کے جواب آپ نے لکھنے ہیں۔ الفاظ کے جملے ہیں، سمر پیک پر آپ کے لیے ٹیسٹ بنا کر دیا گیا، اس کی آپ نے تیاری کر کے اس کو حل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پاکستان اوورسیز اور دخترانہ ملت ہائی سیکنڈری اسکول منڈیر کھاریاں کے رابطے کے نمبر ہیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو آپ ان پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور یہ ہمارا فیس بک، ٹویٹر اور یوٹیوب کے چینلز ہیں، آپ ان کے اوپر جائیں، ہمارے فیس بک کے چینل کو سبسکرائب کریں اور یوٹیوب کے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، تو آپ کو اسکول کے متعلق جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی وہ یہاں سے مل جائیں گی، اور آپ کو اپنے جو لیکچرز ہیں ڈیلی کے وہ بھی اس چینل کے اوپر مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات